अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम एक ताज़ा कार शायर का ज़िक्र करेंगे, जिनसे मेरी मुलाकात अभी हाल ही में फ़ेसबुक के ज़रिए हुई है। मैं नहीं जानता कि वो किस मिजाज के हैं, कब से शेर कह रहे हैं, लेकिन उनकी शायरी में बड़ी इनफरादियत है और बड़ी नुदरत है। ये शायरी जो है ये 1970 की दिहाई में जो हमारे बहुत बाकमाल शोरा, जिनमें सरवत हुसैन और उस कबील के सारे उस नस्ल के लोग जिन्होंने शायरी में नई ज़िंदगी के साथ असातीरी लहजा भी अपनाया और नस्री नज़्म भी उस दौरान आ गई। तो ये बड़ा एक ताज़ा हवाओं के झोंके थे, जिन्होंने बड़े बड़े रंग दिखाए और उर्दू शायरी के मंजरनामे को ख़ासी हद तक तब्दील किया। लेकिन 80 की दिहाई में और उसके बाद जो है वो एक रिवायती गज़ल और तग़ज़्ज़ुल और फिर वो चीज़ें शुरू हो गई जिससे ये गज़ल थोड़ा सा पीछे की तरफ चली गई। लेकिन अब मैं देखता हूँ कि उसका एक रिवाइवल हुआ है और वो गज़ल जो हमारी असातीरी गज़ल थी और जो हमारी नई ज़िंदगी है, इससे जोड़कर बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी शायरी कर रहे हैं, गज़लें कह रहे हैं, नज़्में कह रहे हैं। तो मैं जिस दोस्त का ज़िक्र कर रहा हूँ वो वर्जीनिया में होते हैं और उनका नाम है आबिद रज़ा। जी हाँ, आबिद रज़ा से मुमकिन है आप बहुत सारे लोग वाकिफ़ हों, और लेकिन मेरी उनसे मुलाकात अभी हाल ही में हुई है और उनकी एक ताज़ा गज़ल ही ने मुझे चौंकाया। और मैं फिर उनके पेज पर गया और मैंने देखा कि उन्होंने बहुत सारी जो सरवत हुसैन की एक नज़्म का अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया हुआ है, अमजद इस्लाम अमजद साहब की एक नज़्म का अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया हुआ है। तो माना कि वो अपने असर से और अपने असर की जो शायरी है और अच्छी शोरा हैं उनसे भी वाकिफ़ हैं और उनके काम को आगे भी बढ़ा रहे हैं। ये बड़ी खूबसूरत बात है। तो आबिद रज़ा जो है वो, मेरा ख़्याल है कि 80 की दिहाई में उन्होंने शायरी शुरू की होगी। उनकी आईडी से ये मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो कराची में कराची ही के हैं वो, और कराची ही से उन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की है और उसके बाद वो फिर चले गए वर्जीनिया। और अगर 80 नहीं तो 90 की दिहाई में ज़रूर उन्होंने शायरी की होगी, क्योंकि उनकी शायरी में जो इनफरादियत है और जो रचाव है और जो उनकी उनकी शायरी में एक क्लासिकल और जदीद अहद के साथ मिलकर जो उनकी फ़नी रियाज़त है वो बताती है कि वो एक बहुत मैच्योर शायर है। उनकी शायरी में नया क्या है? नया ये है कि उन्होंने असातीरी शायरी हमारी और क्लासिकल शायरी और जदीद शायरी और साइंस और टेक्नोलॉजी को मिलाकर एक ऐसी शायरी को मुरतब वो कर रहे हैं जिसमें बड़ा एक नयापन है और अहद हाजिर की जो अहम मामलात हैं जो साइंसी बुनियादों पर हैं, वो भी उनकी गज़ल के अंदर और नज़मों के अंदर मौजूद हैं। आबिद रज़ा के बारे में और भी बहुत सारी बातें मैं करता हूँ। आफ्ताब हुसैन से भी उनकी दोस्ती मुझे नज़र आई उनके पेज पर। आफ्ताब हुसैन ख़ुद जो है 80 की दिहाई के बड़े ज़बरदस्त शायर और गज़ल के शायर, और वो आजकल जो है ऑस्ट्रेलिया में हैं और वहाँ से एक ऑनलाइन जरीदा उनका शुरू हुआ है, वर्ड्स एंड वर्ड्स। तो उसकी भी उन्होंने ख़बर दी है आबिद रज़ा ने। तो ये बड़ी दिलचस्प बातें हैं। तो आबिद रज़ा की शायरी का मैं आपको कुछ गज़लों के शेर सुनाता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो कि मैं उनसे मुतासिर हुआ और फिर उनके पेज पर गया तो उसका सबब क्या है। उनकी गज़ल है और शायद ये ताज़ा तरीन गज़ल है। कुछ कलंदर के कोहे अदम की तरफ अहदनामा सुनाते हुए चल पड़े। कुछ कलंदर के कोहे अदम की तरफ अहदनामा सुनाते हुए चल पड़े। दश्त मौजूद की घाटियों में इधर हम निगाड़े बजाते हुए चल पड़े। ये जो अज़ानों की आवाज़ हैं ये रमज़ान की बरकतें हैं। तो मैं पूरी अज़ान सुन चुका हूँ, उसके बाद ही ये गुफ्तगू शुरू की थी, लेकिन अगर कुछ आवाज़ें आएँ तो ये बरकत की बात है। दश्त मौजूद की घाटियों में इधर हम निगाड़े बजाते हुए चल पड़े। कारे खलकत का नाक़ूस बजने को था, कुन की सरहद पे पहला धमाका हुआ। कारे खलकत का नाक़ूस बजने को था, कुन की सरहद पे पहला धमाका हुआ। आफरीनिश की चक्की रवां हो गई, आफरीनिश की चक्की रवां हो गई, हम भी पहिया घुमाते हुए चल पड़े।
ایک مدت ہوئی مر چکے تھے مگر ایٹمی تازیانوں کی للکار پر. یہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ سائنس اور اس کی برکتیں اور اس کی جو منفی صورت حال ہے وہ سب بھی ان کی شاعری میں بہت خوبصورتی سے آئی ہے. ایک مدت ہوئی مر چکے تھے مگر ایٹمی تازیانوں کی للکار پر اپنی فرسودہ قبروں سے سوکھی ہوئی ہڈیاں کھڑکھڑاتے ہوئے چل پڑے. اپنی فرسودہ قبروں سے سوکھی ہوئی ہڈیاں کھڑکھڑاتے ہوئے چل پڑے. زحل کے پاس ہی دائروں میں کہیں آخری بار بربط پہ نغمے سنے. زحل کے پاس ہی دائروں میں کہیں آخری بار بربط پہ نغمے سنے. پھر خلاباز پریوں سے رخصت ہوئے اور پر پھڑپھڑاتے ہوئے چل پڑے. پھر خلاباز پریوں سے رخصت ہوئے اور پر پھڑپھڑاتے ہوئے چل پڑے. کیا کہنے. تو اس میں آپ نے دیکھا کہ غزل جو ہے وہ اس میں اساطیر بھی ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی بھی ہے، جدید زندگی بھی ہے، انسان بھی ہے، اور اس کا ایک باہمی جڑاؤ بھی ہے سارے منظر سے. تو جیسا کہ انہوں نے کہا کہ عہد نامہ سناتے ہوئے چل پڑے. ایک اور غزل. اندھیرا آسماں کے تھال سے گرنے لگا ہے، ستارے دم بخود ہیں آج سورج بجھ گیا ہے. اندھیرا آسماں کے تھال سے گرنے لگا ہے، ستارے دم بخود ہیں آج سورج بجھ گیا ہے. اور نحوست کی پچھل پائی بلائیں لے رہی ہے، نحوست کی پچھل پائی بلائیں لے رہی ہے. نصیبوں کے بڑے گنبد پہ الو بولتا ہے، نصیبوں کے بڑے گنبد پہ الو بولتا ہے. اکیلی رات ہے اور سر پہ ایک دمدار تارا، اکیلی رات ہے اور سر پہ ایک دمدار تارا. میرے پہلو میں بھوکا اژدہا پھنکارتا ہے، میرے پہلو میں بھوکا اژدہا پھنکارتا ہے. اب مجھے نہیں معلوم کہ اژدہا پھنکارتا ہے یا نہیں پھنکارتا، سانپ پھنکارتا ہے یا اژدہا بھی پھنکارتا ہے. لیکن یہاں اگر کوئی رعایت بھی حاصل کی گئی ہے اور اگر ایسا ہے بھی تو دونوں صورتوں میں یہ بہت اچھا شعر ہے، بہت خوبصورت. کشت خلقت کی مٹی نہ جانے نموگیر کیسے ہوئی، کشت خلقت کی مٹی نہ جانے نموگیر کیسے ہوئی. پھول کیسے کھلا سوچنے کے لیے صرف انسان ہے، پھول کیسے کھلا سوچنے کے لیے صرف انسان ہے. چرخ کی نیلگوں تشتری میں ستارے پگھلنے لگے، چرخ کی نیلگوں تشتری میں ستارے پگھلنے لگے. روشنی اپنے اندر سمٹتے ہوئے خود بھی حیران ہے، روشنی اپنے اندر سمٹتے ہوئے خود بھی حیران ہے. اور محضر خاص میں نرتکی چھیڑتی ہے نئی داستاں، محضر خاص میں نرتکی چھیڑتی ہے نئی داستاں. چار جانب یہ دنیا ہے یا طلائی پرستان ہے، چار جانب یہ دنیا ہے یا طلائی پرستان ہے. چار جانب یہ دنیا ہے یا ایک طلائی پرستان ہے. ایک نظم ہے ان کی رصدگاہ. کبھی میں خواب کے، یعنی ایک ٹکڑا ہے یہ نظم کا. مقصد اس کا یہ ہے کہ ان کی نظم کا بھی جو انداز ہے، جیسے غزل کا آپ کو میں نے تھوڑا سا 3 غزلوں کے کچھ شعر سنائے، تو ان کی نظم کا بھی ایک ٹکڑا میں سناتا ہوں. رصدگاہ اس کا عنوان ہے. کبھی میں خواب کے سیارچے میں بیٹھ جاتا ہوں، کبھی میں خواب کے سیارچے میں بیٹھ جاتا ہوں. عقیدت گاہ سے مانگی ہوئی اینک لگاتا ہوں، عقیدت گاہ سے مانگی ہوئی اینک لگاتا ہوں. خرد کی روشنی کے اسپِ تازی پر خرد کی روشنی کے اسپِ تازی پر کمال برق رفتاری دکھاتا ہوں. گما کی قوتوں میں ہے کہیں افلاک کی وسعت، گما کی وسعتوں میں ہے کہیں افلاک کی وسعت. ستاروں اور سیاروں کی ٹولی فصیلے دہر میں بنتے بگڑتے یہ سیاہ روزن.
تو یہ ان کی نظم ہے عابد رضا. ہم عابد رضا پر گفتگو کر رہے ہیں. بڑے ہی مجھے تو اچھے لگے. ان میں ندرت بھی ہے، ان میں انفرادیت بھی ہے، اور ایک رچاؤ بھی ہے، اور فنی ریاضت بھی ہے، اور کچھ باہر نکل کر کرنے کی آرزو بھی ہے. تو عابد رضا کو یقیناً آپ سب ان سے واقف ہوں گے، اگر نہیں ہیں تو واقف ہونا چاہیے. اور مجھے لگتا ہے وہ سوشل میڈیا پہ اور ویسے بہت زیادہ فعال نہیں ہیں، لیکن انہیں جاننا چاہیے. وہ ایک سنجیدہ شاعر ہیں اور بہت اہم شاعر ہیں، اور ان کے بارے میں واقفیت کا دائرہ بڑھنا چاہیے. خود میں بھی اپنا یہ دائرہ بڑھاؤں گا، اور کوشش ہوگی کہ ان سے کچھ مکالمہ ہو، اور پھر جو اس مکالمے کے بعد کی صورتحال ہوگی وہ بھی میں آپ لوگوں تک پہنچاؤں گا. سرے دست تو اتنا ہی ہے. خالد بن کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے. ادب و فنون نامہ زندہ باد. پاکستان پائندہ باد. خدا حافظ و ناصر.